खुदा बाप और बेटे और उल कुदस के नाम से आमीन। मसीह में आप सब की सलामती हो। बहार कॉलोनी कोट लखपत लाहौर से मैं एंड्रू इसाक आपके हुजूर रोज़मर्रा की तलावतें लेकर हाजिर होता हूँ। तो मेरे अजीज़ों, आइए हम भरपूर ईमान के साथ आज की तलावतें सुनते हैं। देखो, मैं सलामती को दरिया की मानिद उसकी तरफ रवां करूँगा। हमारे लिए आज की पहली तलावत इशाया नबी का सहीफ़ा उसका 66वां बाब 10वीं से 14वीं आयत तक। यरूशलेम के साथ खुशी करो और उसके साथ शादमान हो, तुम सब जो उससे मोहब्बत रखते हो उसके साथ बड़ी शादमानी करो, तुम सब जो उस पर नौहा करते हो, ताकि तुम चूसो और उसके तसल्ली दे पिस्तानों से सेर हो और दूध दोहो और उसकी सरवत के पिस्तानों से हज़ उठाओ। क्योंकि खुदावंद यूं फरमाता है, देख मैं सलामती को दरिया की मानिद और कौमों की शौकत को लबरेज नदी की तरह उसकी तरफ रवां करूँगा। तब तुम चूसोगे और गोद में उठाए जाओगे और घुटनों पर तुमसे लाड किया जाएगा। उसकी तरह जिसकी माँ उसे तसल्ली देती है, वैसे ही मैं तुम्हें तसल्ली दूंगा। और यरूशलेम में तुम तसल्ली पाओगे और तुम देखोगे और तुम्हारा दिल खुश होगा और तुम्हारी हड्डियाँ घास की मानिद फूटेंगी। और खुदावंद का हाथ उसके बंदों पर जाहिर होगा और अपने दुश्मनों पर गज़बनाक होगा। पाकलाम का पढ़ा और सुना जाना हम सब के लिए बाइस बरकत हो। खुदा का शुक्र हो। है कुल मालिक खुदा के लिए खुशी का नारा मारो। है कुल मालिक खुदा के लिए खुशी का नारा मारो। है कुल मालिक खुदा के लिए खुशी का नारा मारो। मेरे अजीज़ों, आइए हम आज का जमायती ज़बूर सुनते हैं। ज़बूर नंबर 66, उसकी पहली से 7वीं, 16वीं और फिर 20वीं आयत। ए कुल ममालिक खुदा के लिए खुशी का नारा मारो, उसके नाम के जलाल का गीत गाओ, उसके लिए एक शानदार तराना हमद पेश करो। खुदा से कहो कि तेरे काम क्या ही मुहीब हैं। तेरी अजीम कुदरत के लिहाज से तेरे दुश्मन तेरी खुशामद करते हैं। तमाम ज़मीन तुझे सिजदा करे और तेरा गीत गाए, तेरे नाम का गीत गाए। आकर खुदा के कामों को देखो। बनी नौ इंसान के दरमियान उसने मुहीब काम किए हैं। उसने समुंदर को खुश्की बना दिया है, उन्होंने दरिया को पैदल उबूर किया। इसलिए आओ हम उसमें खुशी मनाएं। वो अपनी कुदरत से अबद तक हुक्मरान है। उसकी आंखें कौमों को देखती रहती हैं ताकि सरकश होकर तकब्बुर ना करें। तुम सब जो खुदा से डरते हो आकर सुनो, मैं तुम्हें बताऊंगा कि उसने मेरे लिए क्या क्या किया है। खुदा को मुबारक कहो जिसने ना तो मेरी दुआ को रद्द किया और ना अपनी शफकत ही को मुझसे बाज रखा। है कुल मालिक खुदा के लिए खुशी का नारा मारो। है कुल मालिक खुदा के लिए खुशी का नारा मारो। ए कुल मालिक खुदा के लिए खुशी का नारा मारो। मेरे बदन पर यीशु के निशान लगे हुए हैं। हमारे लिए आज की दूसरी तलावत मुकद्दस पौलुस रसूल का ख़त गलातियों के नाम, उसका 6 बाब 14वीं से 18वीं आयत तक। मगर खुदा ना करे कि मैं किसी और चीज़ पर फ़ख्र करूं सिवा हमारे खुदावंद यीशु मसीह की सलीब के, जिससे दुनिया मेरी निस्बत मसलूब हुई और मैं दुनिया की निस्बत,
کیونکہ نہ ختنہ کچھ چیز ہے نہ مختونی، مگر مخلوق نو ہونا، اور جتنے اس قاعدے پر چلیں انہیں اور خدا کے اسرائیل کو سلامتی اور رحم حاصل ہو۔ آگے کو کوئی مجھے تکلیف نہ دے، کیونکہ میرے بدن پر یسوع کے نشان لگے ہوئے ہیں۔ اے بھائیو، ہمارے خداوند یسوع مسیح کا فضل تمہاری روح کے ساتھ رہے، آمین۔ پاک کلام کا پڑھا اور سنا جانا ہم سب کے لیے باعث برکت ہو، خدا کا شکر ہو۔ نعرہ حمد۔ اے توما، تو اس لیے ایمان لایا ہے کہ تو مجھے دیکھ سکتا ہے۔ مبارک ہیں وہ جنہوں نے نہیں دیکھا تو بھی ایمان لائے ہیں۔ ہاللویا۔ میرے عزیزو، آئیے ہم آج کا انجیلی اقتباس سنتے ہیں۔ انجیل مقدس بامطابق مقدس لوکا، اس کا 10واں باب، پہلی سے 12ویں اور پھر 17ویں سے 20ویں آیت تک۔ اس کے بعد خداوند نے 72 اور مقرر کیے اور انہیں 2 کر کے ہر شہر اور گاؤں کو اپنے آگے بھیجا جہاں وہ خود جانے کو تھا، اور وہ ان سے کہتا تھا کہ فصل تو بہت ہے پر مزدور تھوڑے ہیں، اس لیے فصل کے مالک کی منت کرو کہ وہ اپنی فصل کاٹنے کے لیے مزدور بھیج دے۔ جاؤ، دیکھو میں تمہیں جیسے بروں کو بھیڑیوں کے درمیان بھیجتا ہوں۔ نہ بٹوا لے جاؤ، نہ تھیلی، نہ جوتی، اور راہ میں کسی کو سلام نہ کرو، اور جس کسی گھر میں داخل ہو پہلے کہو کہ اس گھر کو سلام۔ اگر سلام کا فرزند وہاں ہو تو تمہارا سلام اس پر ٹھہرے گا، ورنہ تم پر لوٹ آئے گا، اور اسی گھر میں رہو، اور جو کچھ ان کے پاس ہو کھاؤ اور پیو، کیونکہ مزدور اپنی مزدوری کا حقدار ہے۔ گھر گھر نہ پھرو، اور جس کسی شہر میں داخل ہو اور جہاں تمہیں قبول کیا جائے تو جو کچھ تمہارے سامنے رکھا جائے کھاؤ، اور وہاں کے بیماروں کو شفا دو، اور ان سے کہو کہ خدا کی بادشاہی تمہارے نزدیک آ پہنچی ہے۔ لیکن جس کسی شہر میں تم داخل ہو جہاں تمہیں قبول نہ کیا جائے، وہاں کے چوکوں پر جا کر کہو کہ ہم اس گرد کو بھی جو تمہارے شہر سے ہمارے پاؤں پر پڑی ہے تم پر جھاڑ دیتے ہیں، مگر یہ جانو کہ خدا کی بادشاہی نزدیک آ پہنچی ہے۔ میں تم سے کہتا ہوں کہ سدوم کا حال اس شہر کے نسبت زیادہ قابل برداشت ہوگا۔ اور وہ 72 خوش ہو کر واپس آئے اور کہنے لگے، اے خداوند، تیرے نام سے بدروحیں بھی ہمارے تابع ہیں۔ تب اس نے ان سے کہا، میں نے شیطان کو بجلی کی مانند آسمان سے گرتے ہوئے دیکھا۔ دیکھو، میں نے تمہیں سانپوں اور بچھوؤں کے روندنے اور دشمن کی ساری قوت پر اختیار دیا ہے، اور تمہیں کسی چیز سے ضرر نہ پہنچے گا۔ تاہم اس سے خوش نہ ہو کہ روحیں تمہارے تابع ہیں، بلکہ اس سے خوش ہو کہ تمہارے نام آسمان پر لکھے ہوئے ہیں۔ پاک کلام کا پڑھا اور سنا جانا ہم سب کے لیے باعث برکت ہو، خدا کا شکر ہو۔